स्वागत योग्य है, मैं इसका स्वागत करता हूं। हालांकि इसका बहुत बड़ा कोई असर नहीं पड़ने वाला है कि जिहादी जो है मानने वाले नहीं है। जिहाद की जड़ में मदरसे हैं और मस्जिदें हैं। जब तक इन चार चीज़ों पर चोट नहीं करी जाएगी, निर्णायक चोट, तब तक कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये कुछ इस पर फर्क नहीं पड़ने वाला। इस्लाम का जिहाद है ये, हमें इस्लाम के जिहाद को समझना पड़ेगा। 1400 साल से बताया मुसलमानों को दूसरों को लूटने का, दूसरों को मंदिरों को तोड़ने का। वो सारे मुसलमान उसी जो मोहम्मद को मानते हैं, कुरान को मानते हैं, उसी रास्ते को फॉलो करते हैं। तो मुसलमान चाहे पीएफआई का हो, चाहे आईएसआईएस का हो, चाहे अलकायदा का हो, चाहे तालिबान का हो, चाहे जैसे मोहम्मद का हो, चाहे लश्कर तैयबा का हो, चाहे किसी भी संगठन का हो, वो सब एक ही हैं। एक ही है, इसमें कोई अंतर नहीं है। नाम बदलते रहेंगे, वो दूसरों को, निर्दोष लोगों को मार, ये उनका कार्य है, वो अपना कार्य कर रहे हैं। एक है, उनकी थ्योरी एक है, उनकी थ्योरी में कोई अंतर नहीं है। ओवैसी हो, चाहे आजम खान हो, चाहे कोई भी मुसलमान हो, वो सब एक ही उद्देश्य के लिए काम कर रहे हैं। वो उद्देश्य है पहले गजवाए हिंद और बाद में गजवाए आलम। गजवाए हिंद और गजवाए हिंद में हिंदुस्तान को एक अपना सेंटर बनाकर, केंद्र बनाकर, फिर गजवाए आलम। वो पूरी दुनिया के इस्लामीकरण के लिए काम कर रहे हैं। हम इस्लाम को समझते नहीं है, ये हमारी मूर्खता है। हम आपस की लड़ाइयों में लगे रहते हैं, ये हमारी मूर्खता है। हमें इन मूर्खताओं से आगे बढ़ना चाहिए और हमें अपने अस्तित्व को बचाने के लिए योगेश्वर श्री कृष्ण के बताए हुए मार्ग पर चलते हुए, योगेश्वर श्री कृष्ण के बताए हुए मार्ग पर चलते हुए हमें अपना अस्तित्व बचाना चाहिए। इसके अलावा हमारे लिए अब कोई रास्ता नहीं। कुछ नहीं होगा, नहीं, इससे कुछ नहीं होगा। इससे हर मदरसे में पीएफआई है, हर मस्जिद में पीएफआई है, हर मुसलमान के मन में पीएफआई है। आप इसे कैसे कंट्रोल कर लोगे? संग नाम कुछ भी हो, वो गिरोह कर लोगे। केरल में जैसे कि आप जानते होंगे कि लगभग हिंदू समाप्त हो चुका है, बंगाल में हिंदू समाप्त हो चुका है और देश के कई क्षेत्रों में हिंदू समाप्त हो चुका है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हम जहाँ बैठे हैं, यहाँ भी हिंदू समाप्त होने के कगार पर ही है। दिल्ली पूरी इस्लामिक होने वाली है। अभी लड़ाई ये मतलब अस्तित्व की अंतिम लड़ाई है। देखिए, केवल अगले 50 सालों में भारत की आबादी लगभग 350 करोड़ होगी। अगले केवल 50 सालों में जिस तरह मुसलमान बच्चे पैदा कर रहे हैं ना, अगर इसी रेसों में ये बच्चे पैदा करते रहे तो केवल अगले 50 सालों में 350 करोड़ आबादी भारत की होगी, जिसमें केवल 10 करोड़ हिंदू होंगे। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? सुनना पड़ेगा, छेड़ा है तो सुनना पड़ेगा। हालांकि मेरा दिन सबके लिए है, तेरा सबके लिए नहीं है। जैसे कि इस देश में सब हिंदी हैं, सब हिंदू नहीं है। उनके बाद दिन कैसे रहेगा? जो झाड़ में खुदा देख रहे हैं, पत्थरों में खुदा देख रहे हैं, जानवरों में अम्मा देख रहे हैं, घर में मां देखी जाती है, पशुओं में नहीं। खुल के बोलूंगा, तुम्हारे हाथ में अगर कानून है तो हमारे सीने में मुस्तफा का दिया हुआ सुकून है। यह मत समझना कि तुम चढ़ जाओगे। हमारी हर सिफत तुम्हारी दी हुई नहीं है। हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तान हमारा मुल्क है, उसमें हमें फख्र है। ये तेरी देन नहीं है। हमारी नागरिकता किसी राजा से नहीं, ख्वाजा ने दिया। हमको कोई निकाल नहीं सकता। जब तुम आने से नहीं रोक सके तो रहने से कैसे रोकोगे? मैं अक्सर बोलता हूं, यहाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही से हजारों इंसान आबाद हैं। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई जो भी यहाँ हैं, आपस में प्यार से, मोहब्बत से, इंसानियत के साथ रह रहे हैं। आवाम गड़बड़ नहीं करती। आदमी वो परेशान होता है जिसका गारंटर ना हो। कितने लोगों को जेल से छोड़ दिया जाता है जमानत पर, एक गारंटी आ गई, छोड़ दिया। कार की गारंटी, प्रॉपर्टी की गारंटी पे तो आजादी मिल जाती है। हमारी गारंटी तो गरीब नवाज ने लिया है। ये गुजरात खुतबे आलम की गारंटी पे है, शाहे आलम की गारंटी पर है। ऐसा गारंटर क्या कर पाएगा तेरा हंटर? अब इसमें तेरा दीन, उनका तो दीन ही नहीं था, वलियाती। हमारे पास तो दीन है। तो मुहद्दिस आज़म हिंद ने मंशाए इलाही और मुराद इलाही को जाहिर फरमाते हुए कहा, लकुम दीनुकुम, तेरे लिए तेरा बनाया हुआ दस्तूर, हमारे लिए इलाही दस्तूर। अब हमारा दीन ही इतना खूबसूरत है। ये खूबसूरती भी बड़ी चीज है साहब। एक खातून बड़ी खूबसूरत सड़क पर जा रही है और पीछे एक मजमा भीड़। किसी बुजुर्ग ने उस औरत से पूछा कि ये सारे तेरे दुश्मन है क्या जो पीछे पीछे? वो बोली, नहीं, मेरी खूबसूरती मेरी दुश्मन है। अब समझ गए क्यों लोग इस्लाम के पीछे पड़े हैं? इस्लाम बड़ा खूबसूरत बना हुआ है।
اسلام کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ اسلام کے ماننے والوں کو خدا نے بنایا. سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ خدا نے ہمیں بنایا. اور کتنی بڑی بدصورتی ہے کہ ان لوگوں نے خدا بنایا. ہر ریلیجین میں پرابلم میں بتا دوں آپ کو کھل کر کے. علی کی اولاد کھل کے نہیں بولے گی تو کیا یزید کی اولاد بولے گی؟ پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس ریلیجین ہی نہیں ہے. ان کے پاس ریلیجن نہیں ہے کیونکہ ریلیجن وہی ہوتا ہے جہاں پرافٹ ہوتا ہے. بغیر نبی کے ریلیجن ہوتا ہی نہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ نبی کا نام ہو اس کا پیغام نہ ہو, لیکن نبی ہونا, ریلیجن ہونے کے لیے نبی کا ہونا ضروری. کتاب کا ہونا, آسمانی کتاب, اللہ کی کتاب, خدا کی کتاب بھی ہو, خدا کا رسول بھی ہو, نبی بھی, تب ریلیجن ہوتا ہے. اور جہاں نبی نہیں ہوتا, نبی کا نام بھی نہیں ہوتا, انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ خدا کتنے ہیں. کیونکہ یہ کام نبی کا تھا بتائے خدا کتنا ہے. ایک ہے, ایک ہی ہے, یہ نبی ہی بتا پائے گا کیونکہ خدا کا ایک ہونا غیب ہے. غیب داں ہی بتا پائے گا. تو جو لوگ غیب داں نہیں مانتے, اللہ جانے وہ اللہ کو کیسے مانتے؟ تو یہ لوگ وہ ہیں جن کے پاس نبی نہیں ہے. ہماری خوبصورتی یہ ہے کہ ہمارے پاس نبی ہے. اس خوبصورتی کی وجہ سے ان کی نیند حرام ہے. کچھ اور لوگ ہیں وہاں بھی نبی کا نام ہے, عیسائی کہتے ہیں نا, وہاں بھی نبیوں کا نام ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ اپنی زبان میں انبیاء کرام کا نام انگلش میں, انگلش اچارن, انگلش پروننسیشن میں ایڈم, موزیز, اسحاق, جوسف, ابراہم بولتے ہیں, مگر وہ سب نبی کے نام. نبی کا نام ہے ان کے پاس. یہودیوں کے پاس نبی کا نام ہے, توریت میں نبی کا نام ہے, انجیل میں نبی کا نام ہے, قرآن میں بھی نبی کا نام ہے. مگر فرق یہ ہے ہم میں ان میں کہ ان کے پاس نبی کا نام ہے, نبی کا پیغام نہیں ہے. ہمارے پاس نبی کا نام بھی ہے, نبی کا پیغام بھی ہے. سب لوگ عبادت کرتے ہیں, کرتے ہی رہتے ہیں. جو مکلف ہیں وہ بھی, جو نہیں ہے وہ بھی. ذکر و تسبیح ساری کائنات مصروف ہے. اب آئیے ہمارے عبادت کی خوبصورتی. اور ہمارے ہاں جب ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمارے اور رب کے درمیان پریت ہے, محبت ہے. ہم گھنٹہ بجا کے ڈسٹرب نہیں کرتے. سننا پڑے گا, چھیڑا ہے تو سننا پڑے گا. سب سے ٹاپ کلاس کی اسلام میں جو پوجا ہے, ورشپ ہے, وہ نماز. اب نماز ایک عبادت ہے, اور لوگ بھی عبادت کرتے ہیں, ان کی بھی عبادت دھیان میں رکھو. ہم اپنے بنانے والے کا سجدہ کرتے ہیں. کیا خوبصورتی ہے ہماری, جس نے ہمیں بنایا, جو ہمارا کریٹر ہے, ہم اس کو سجدہ کرتے ہیں. ہم بنے ہوئے کو سجدہ نہیں کرتے, بنانے والے کا سجدہ کرتے ہیں. ہو سکتا ہے بنا ہوا سروشریشٹھ ہو, بنا ہوا گریٹسٹ ہو. بہت سی کریشن ہے, رچنائیں ہیں, ان رچناؤں میں بہت مہان ہے اور سب سے زیادہ عظمت والے ہمارے رسول ہیں. ہم ان کو بھی سجدہ نہیں کرتے. بھارت کی دھرتی پر اسلام کو پھیلانے میں خواجہ غریب نواز ہے, ہم ان کو بھی سجدہ نہیں کرتے. ایسا تھوڑی ہے کہ جس کو مانو اس کو سجدہ کرو. ہم اپنے ماں باپ سے زیادہ کسی کو نہیں مانتے دنیا میں, پھر بھی ان کو سجدہ نہیں کرتے. کم سے کم ہمارے پاس ایک مال ہے جو صرف اللہ کے لیے. ان کے پاس کچھ ایسا ہے ہی نہیں جو صرف خدا کے لیے ہو. اب جب خدا کے ہی تم نہ رہے تو ہمارے کتنے. اب آپ کیا ضرورت ہے زندگی میں؟ زندگی میں ضرورت ہے ایکتا بد ہونا. سماج میں ضروری ہے, کشمیر سے کنیا کماری تک ضروری ہے ایک ہونا. اور مسلمانوں, قدم سے قدم ملا کے چلو, کندھے سے کندھا ملا کے رہو. اور یہ جانتے ہو کوالٹی کس کی ہے؟ یہ سینا, آرمی کی کوالٹی. انہیں ٹرین کیا جاتا ہے کہ تمہارا پیر سے پیر ملا ہو, کندھے سے کندھا ملا ہو. اور اس ڈسپلن کے لیے اربوں خربوں روپیہ خرچ کیا جاتا ہے. تب جا کر کے آرمی ڈسپلن ملک کو بچاتی ہے, دیش کی رکشا کرتی ہے. کوئی اس دشا میں جا رہا, کوئی اس دشا میں جا رہا نہیں. چہرہ ایک طرف, قدم ایک ساتھ, کندھے سے کندھا ملائیے. ٹریننگ دے رہا ہے, لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ ہو رہا ہے. مگر آؤ اپنے رسول کا شکریہ ادا کرو. انہوں نے ہمیں نماز دیا, اور جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کہا جاتا ہے صفائی سیدھی کر دو. پیر کا انگوٹھا دوسرے کے بغل والے کے انگوٹھے کے لیول میں ہو, اس کے بغل میں لکیر سیدھی ہو, صفائی درست ہو, لائنیں ایک ہو.